बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल आर्मी चीफ की जानिब से एक बयान आया कि पाकिस्तान को मौजूदा बहरान से निकाल कर दम लिया जाएगा। मैं आपको इसकी पूरी तफसील बताता हूँ। जो चीज़ें सामने आ रही हैं, कानून साजियाँ हो रही हैं जिसमें गैर मुंतखब हुकूमत, जो वैसे निगरान हुकूमत होती है, उसको टेक्नोक्रेट हुकूमत वाले इख्तियारात दिए जा रहे हैं। मेरे अल्फाज पे गौर कीजिएगा, और ये कानून साजी नून लीग से करवाई जा रही है। इस मामले में मेरा तज्जिया ये है कि 2 से 3 साल के लिए एक ऐसी टेक्नोक्रेट निगरान हुकूमत का नाम होगा। हुकूमत लाने का प्लान भी ज़ेरे गौर है, जो IMF का प्रोग्राम खुद ही मुकम्मल करेगी। जो 2.5-3 साल का प्रोग्राम होगा या 3.25 साल का प्रोग्राम होगा, वो ये जो टेक्नोक्रेट हुकूमत आएगी ये पूरा करेगी। IMF चाहता है कि एक ऐसी हुकूमत आए जो नंबर 1 स्टेबल हो, मींस उसके गिरने का ख़तरा ना हो। नंबर 2, जो भी रिफॉर्म्स IMF बताएगा वो करने हैं, उसको कोई सियासी परेशानियां ना हो। 2-3 ऑप्शन इसलिए ज़ेरे गौर रखे गए कि अगर इमरान खान की हुकूमत आती है तो बाकी सारे शोर डालेंगे, उसको रिफॉर्म्स नहीं करने देंगे। मैं आपको बता रहा हूं इनकी सोच क्या है। और अगर PDM की हुकूमत का चरबा बनाते हैं तो इमरान खान इनको सुकून नहीं करने देगा, उसको सारा टाइम जेल में रखना पड़ेगा। तो सोच ये इनकी है कि इस तरह तो रिफॉर्म्स नहीं हो सकेंगी जो IMF हमसे कह रहा है। तो फिर एक ऐसी टेक्नोक्रेटिक हुकूमत लाई जाए जिसको इख्तियारात नून लीग के जरिए दे दिए जाएं, और उसको लंबे अरसे तक चला के IMF का प्रोग्राम पूरा किया जाए। ये मैं अब आपको अपना तज्जिया दे रहा हूं। इस बयान के पीछे जो मुझे नजर आ रहा है कि इस बहरान को तो निकाल कर ही दम लेना है, हमने ख़त्म करना है इस बहरान को और पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालना है, ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है। इस सूरत हाल में इमरान खान ने, नाज़रीन कराम, कल रात 3-4 रिपोर्टर्स से मुलाकात की, और उसका अहवाल जो अब तक सामने आया है उसमें कुछ अहम तरीन चीज़ें हैं। और एक, इमरान खान ने जो स्पीच में बताया है, जो डॉक्यूमेंट्स उनके हाथ लगे हैं, जब वो वज़ीर आज़म थे तो तब ये डॉक्यूमेंट उनके हाथ में नहीं थे। उनको, आपको पता है कि नैब कौन कंट्रोल करता है और पूरी तरह से किसके कंट्रोल में है। इसके बावजूद इमरान खान को नैब के अंदर की गई 2020 की एक मीटिंग के मिनट्स मिल गए हैं, और वो मिनट्स ये बताते हैं कि जो अल कादिर ट्रस्ट बनाया गया, केस बनाया गया है, जो मलिक रियाज के पैसे पाकिस्तान आए थे और इंक्वायरी ख़त्म की गई थी, और उस मामले को इस तरह ख़त्म किया गया कि अगर जो घर अली रियाज ने नवाज शरीफ के बेटे से ख़रीदा है, जब वो बेचेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। किस तरफ से? NCA UK की जानिब से और नैब पाकिस्तान की तरफ से। तो वो जब बेचेगा तो केस ख़त्म होगा, फिर आगे किसी किनारे लगेगा। तो ये इमरान खान के हाथ लग गया है, क्योंकि आपको पता है कि असल मुद्दा कहाँ से शुरू हुआ है। नवाज शरीफ के बेटे ने असल कीमत से ज़्यादा मलिक रियाज के बेटे को अपना फ्लैट बेचा था लंदन का। जाहिर है कि ये तब बेचा था जब पनामा फ्लैट्स का नाम पनामा लीक्स में आ गया था। उसके बाद हिफ्ज़ मा तकद्दम के तौर पर यह मुबैना तौर पर डील की गई थी, तो वो सारा कुछ नैब देख चुका है, और उसमें मजीद कुछ भी नहीं था डील में। क्योंकि सिंपल टर्म्स मैं आपको बता देता हूं कि आज तक पाकिस्तान बैरून मुल्क से एक टैडी पैसे की जायदाद भी नहीं ला सका, क्योंकि कानून ये कहता है कि आपको साबित करना पड़ेगा बतौर रियासत कि ये पैसा गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से मनी लॉन्डर होके पाकिस्तान से गया था। पाकिस्तान तो आज तक नवाज शरीफ के 4 फ्लैटों को गैर कानूनी नहीं साबित कर सका। जस्टिस काजी फायज ईसा के लंदन में जो घर निकल आए थे उनकी अहलिया के नाम पे, उनको हम गैर कानूनी साबित नहीं कर सके। पाकिस्तान का ट्रैक रिकॉर्ड ये कहता है कि हम आज तक कभी किसी की जायदाद को गैर कानूनी या मनी लॉन्ड्रिंग से बनाई हुई साबित नहीं कर सके। ये बुनियाद समझ लें ताकि आपको पता चले कि इमरान खान पे ये कितना भोंडा केस बनाया गया है। अब जब NCA, जो कि UK की क्राइम एजेंसी है, उसकी मलिक रियाज से डील होती है, और मलिक रियाज ये कहते हैं कि ये पैसा मैं पाकिस्तान लेके जाऊंगा और मुझे एक जुर्माना हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, उसमें मैं जमा करवा दूंगा। तो NCA इस डील को ओके कर देता है, लेकिन पैसे ने क्योंकि पाकिस्तान आना था तो पाकिस्तान में काबीना के सामने ये रखा जाता है कि ये डील हुई है और आप इसकी तौसीक करें, नहीं तो फिर आप ये क्लेम करें कि ये पैसा मलिक रियाज का नहीं है और वो सुप्रीम कोर्ट अकाउंट में नहीं जाएगा।
جو اس نے جرمانہ بھرنا ہے، بلکہ یہ حکومت پاکستان کا پیسہ ہے، یہاں سے منی لانڈرر ہو کے چوری ہو کے گیا ہے۔ اگر آپ یہ ثابت کرتے ہیں یو کے کی عدالتوں میں تو یہ پیسہ حکومت پاکستان کو مل جائے گا، پھر وہ اس سے جو چاہے کرے۔ اب پاکستان کا ٹریک ریکارڈ ہے کہ ہمیں 76 سالوں میں کبھی ایک ٹیڈی پائی بھی باہر سے نہیں ملی۔ آپشن یہ تھا جو سامنے آیا کابینہ کے کہ اگر ہم برطانیہ میں کیس بناتے ہیں تو پہلے تو ملین آف ڈالرز وکیلوں کی فیسیں لگیں گی، 4-5 سال یہ مقدمہ لڑا جائے گا۔ ملک ریاض کے پاس بھی پیسوں کی کمی نہیں ہے، وہ اپنے 190 ملین پاؤنڈز بچانے کے لیے جو اس کے سپریم کورٹ میں ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں مزید 10-15-20 ملین خرچ کرے گا، ورنہ تو اس کا پیسہ گیا۔ ملک ریاض سے مقابلہ ہونا تھا، ریاست کو بھی پیسے خرچ کرنے پڑتے، اور کیونکہ آج تک ایسا ہوا نہیں ہے، اور آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان میں کوئی ایک ادارہ ایسا ہے جو ملک ریاض کے خلاف ثبوت دے گا کہ اس نے کوئی منی لانڈرنگ کی ہے؟ وہ شخص جس کا نام میڈیا نہیں لے سکتا، کیا اس کے خلاف ثبوت دینے تھے ریاست پاکستان نے؟ آپ مجھے بتائیں، کیا کسی ادارے میں اتنی تپڑ ہے کہ کوئی ایسا ثبوت دیتا؟ اگر ایسا ہوتا بھی تو نہیں دے سکتے تھے۔ یہاں تو کوئی ثبوت چھوڑتا نہیں ہے، یہاں تو اتنی صفائی سے منی لانڈرنگ ہوتی ہے، کیا منی لانڈرنگ کرنے والا بھی کوئی ثبوت چھوڑتا ہے؟ ثبوت واحد یہی ہوتا ہے کہ کسی کی جائیداد نکل آئے، لیکن اس کو برطانیہ میں نہیں مانا جاتا کہ یہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے، تو پاکستان کسی صورت یہ منی لانڈرنگ ثابت نہیں کر سکتا تھا۔ تو پھر کیا تھا کہ جو ڈالر آئیں گے وہ ہمیں ملیں گے زر مبادلہ کی صورت میں، جو پاکستان کو اس ٹائم چاہیے تھے، اور روپے میں کنورٹ کر کے وہ پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں چلا جائے گا۔ تو پاکستان کو ڈالر مل گئے، روپے میں کنورٹ ہو کے پیسہ جو ملک ریاض نے معاہدہ کیا ہوا تھا این سی اے سے وہ بھی پورا ہو گیا، اور ہمیں ڈالر بھی مل گئے، پاکستان کو جو زر مبادلہ ملا۔ دیکھیں، اوورسیز پاکستانی بھی اپنے گھر والوں کی خرچے کے لیے پیسے بھیجتے ہیں، لیکن ریاست کو فائدہ کیا ہوتا ہے کہ ریاست کو ڈالر ملتے ہیں، ریاست انہیں کنورٹ کر کے روپے ان کے خاندان کو دے دیتی ہے۔ بالکل یہی ہوا ہے کہ ڈالر ریاست کو مل گئے اور وہ پیسے میں کنورٹ ہو کے سپریم کورٹ میں داخل کروائے گئے۔ اب اس حکومت کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ برطانیہ چلی جائے، کیس کرے کہ یہ پیسہ این سی اے نے جو وہاں بھیجا ہے، یہ ملک ریاض نے منی لانڈرنگ کر کے پاکستان سے بھیجا تھا اور یہ پیسہ ہمیں ملنا چاہیے۔ وہاں پہ ثابت کر دیں کہ ملک ریاض نے منی لانڈرنگ کی تھی تو یہ پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ سے نکال کے واپس اسٹیٹ بینک میں چلا جائے گا۔ یہ سمپل سی بات ہے، اس میں 6 سال لگتے ہیں، 10 سال لگتے ہیں کم از کم۔ اب یہ بات ہے کہ پیسہ پاکستان آ چکا ہے، لیکن اگر یہ ثابت نہیں کرتے تو پھر انہیں جو جرمانہ ہوگا، جو وکیل کا نقصان ہوگا، جو ادھر سے وکیل ہوگا، جو ادھر سے ہوگا، سب حکومت پاکستان کو پے کرنے پڑے گا، جو ملینز آف ڈالرز میں کاسٹ ہوگی۔ تو یہ ہے القادر کا کیس، اور جو منٹس عمران خان کو مل گئے ہیں، 2020 کی ایک میٹنگ تھی نیب کی، اس کے اندر تو عمران خان کے کیس کو اب کافی یہ چیز سٹرونگ کر چکی ہے، اور اس کیس میں عمران خان کو پھنسانا مزید مشکل ہو گیا ہے۔ توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو یہ یقین ہے کہ انہیں سزا نہیں دی جا سکتی۔ ظاہر ہے کارروائی تو چل رہی ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جج فیصلہ لکھ کے بیٹھا ہوا ہے۔ کارروائی اگر دیکھیں تو جو ان کے 2 گواہان تھے ان کو خواجہ حارث نے، جو عمران خان کے وکیل ہیں، چیر پھاڑ کر رکھ دیا، ان کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی کورٹ کے اندر۔ اب عمران خان کے پاس آپشن ہے، اس کیس کو اگر وہ لٹکانا چاہتے ہیں تو کہیں کہ 10 بندے ہیں جو میں گواہان کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہوں، 342 کے بیان کے بہاف پر عمران خان کہہ سکتے ہیں کہ میرے پاس 5 یا 10 گواہ ہیں جو میری طرف سے آئیں گے۔ فار ایگزامپل میں نے کس کو گھڑی بیچی، میں اس بندے کو پیش کرنا چاہتا ہوں، یہاں یا کہاں سے قیمت لگوائی، جو بھی بیچ میں شامل ہے۔ کوئی بینک کا مینیجر آ جاتا ہے جس بینک کے تھرو پیسے گئے تھے، جہاں سے آئے تھے، تو 8-10 گواہ بنائے جا سکتے ہیں اور کیس کو لٹکایا جا سکتا ہے۔ لیکن میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوگا، کیونکہ فیصلہ لکھ کے آ چکا ہے۔ سپریم کورٹ سے ریلیف کی امید تھی، لیکن سپریم کورٹ نے سماعت روکنے کی استدعا عمران خان کی مسترد کی، اور ان کا کہنا ہے کہ ہائی کورٹ پہلے زیر التوا 3 درخواستوں پر فیصلہ دے۔ عمران خان کو یہ یقین ہے کہ توشہ خانہ میں بھی ان کو سزا نہیں یہ دے پائیں گے۔ عمران خان کو ایک اور یقین ہے جس کا میں نے آپ کو کچھ دن پہلے ذکر کیا تھا، اور وہ یہ ہے کہ جیسے ہی یہ حکومت جائے گی، جیسے ہی ان کی مدت پوری ہو جائے گی اور نگران حکومت کسی بھی قسم کی آئے گی، تو تحریک انصاف پر جس لیول کی سختی ہے اس میں کمی آنا شروع ہو سکتی ہے۔ وزیر اعظم کی کرسی پر جو بیٹھا ہوتا ہے اس کے پاس ایک طاقت ہوتی ہے کسی بھی تقرری کو تبدیل کرنے کی،
जैसे ही हुकूमत जाएगी वो ताकत किसी के पास नहीं रहेगी, निगरान हुकूमत आ जाएगी और निगरान हुकूमत के वजीर आजम के पास वो ताकत नहीं होती, उसके बाद तब्दीली आ सकती है। और इमरान खान भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यू टर्न लिया जाएगा। यू टर्न इस पर नहीं कि इमरान खान को वजीर आजम बनाना है, बल्कि ये जो जुल्म जबर के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं कम से कम ये ख़त्म कर दिए जाएं और मुल्क कानून के मुताबिक चलाना शुरू कर दिया जाए। बस इतनी सी डिमांड है इमरान खान की, और वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उम्मीद है बेहतरी आ जाएगी और मजीद 2-2.5 हफ्ते रह गए हैं इस हुकूमत के, उसके बाद बेहतरी के चांसेस नज़र आ रहे हैं। इससे पहले अगर इमरान खान को सजा दे दी जाती है और जेल में डाल दिया जाता है तो जाहिर है कि सूरत हाल मुख्तलिफ होगी। तो आने वाले दिन हमें बताएंगे कि सूरत हाल किस तरफ जा रही है। मेरी ज़ाती राय यह है कि नून लीग को इस्तेमाल करके फेंक दिया जाएगा। अगर नून लीग का सज्जन होता तो कोई होता तो इन हालात में, और जिस तरह से नून लीग को ये 15-16 माह में जलील होना पड़ा है, क्या नून लीग का कोई सज्जन ये कर सकता था? मेरी ज़ाती राय यही है कि नून लीग को इस्तेमाल करके गटर में बहा दिया जाएगा। प्रोजेक्ट बिलावल हो सकता है बहाल हो जाए अगर इमरान खान काबिल कबूल नहीं है, लेकिन नून लीग मुझे लगता है कि गटर में बहा दी जाएगी, क्योंकि जिद पता है क्या है? जिद नवाज शरीफ की यह है कि शहबाज नहीं, मैं वजीर आजम बनूंगा और मेरी बेटी को आगे आने दें। अब शहबाज शरीफ तो कबूल हो सकता है क्योंकि उसने बड़े ज़बरदस्त चमकाए हैं, बड़ा फर्मा बरदार बच्चा साबित हुआ है, हर रोज़ चमकाए बगैर वो रात को सोता नहीं है, वो तो कबूल हो सकता है। लेकिन नवाज शरीफ ज़िद्दी है और पार्टी पे उसका कंट्रोल है, इसलिए नून लीग को हो सकता है कि इस्तेमाल करके फेंक दिया जाए, और जब इनकी हुकूमत ख़त्म हो तो शायद हालात इनके लिए भी कुछ सख्त होना शुरू हो जाएं अगर नवाज शरीफ बात नहीं मानता। तो देखते हैं कि अब हालात किस तरफ जाते हैं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।